जमात के कारकुन हमें धमकियां दे रहे हैं। कराची में इलेक्शन मुहिम के दौरान 7 अफराद जाँ बहक हो चुके। MKM के रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन की रात गए प्रेस कॉन्फ्रेंस। उनका कहना था कि कराची में मुसल्लह जत्थे घूम रहे हैं, हम लाशों पर सियासत नहीं करेंगे। ये अंदरूनी सिंध नहीं जहां चाहो किसी को बंद कर दो। निगरान वज़ीर आला और वज़ीर दाखिला की खामोशी लम्हा फिक्रिया है। निगरान हुकूमत का किरदार कहीं नजर नहीं आ रहा। 7 जवान लख्ते जिगर शहीद हो गए। इलेक्शन कैंपेन शुरू होने के साथ साथ हमारा कैंप लगा हुआ है, ऑलरेडी हमारा झंडा लगा हुआ है। वहाँ पर ये वीगो डाले में मुसल्ला गैंग वार, ये नहीं कहना, मैं बिल्कुल ये नहीं कहूँगा मैं MKM का कारकुन है, नहीं, लाशों पर सियासत नहीं कर, साफ बात करनी है। MKM का कारकुन नहीं था, अंदर था, जो इस पूरे मामले का चश्मदीद गवाह है, जो इस मामले को भांप चुके थे, जाकर कंप्लेंट करने गए, उसको अंदर कर दिया, शिकायत करने वाले को अंदर कर दिया, बंद कर दिया उसे थाने कि तुम पीपल्स पार्टी की शिकायत करने आए कैसे हो? कौन सी पुलिस है भाई, ये कौन सा थाना कल्चर है? और भाई ये तुम्हारे अंदरूनी सिंध की राजधानी नहीं है, तो क्या मतलब है कि पुलिस को आइंदा शिकायत ना की जाए? क्या आइंदा थानों में SHO, SSP, DIG, इन सवाल है बराह रास्त डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के SSP और DIG साहब आपसे, क्या हम ये सोच लें कि हमारे साथ कोई ज्यादती हो तो पुलिस हमारी नहीं है, हम जाएंगे शिकायत करने, पुलिस उल्टा हमें ही अंदर कर देगी, हम ये सोच लें? इलेक्शन कमीशन भी तो ये सारे मामला देख रहा है। बार बार ये कहना कि 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे, 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे, ये काफ़ी नहीं है। ये इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है कि अगर उसे पुलिस मुतनाज़िर नजर आती है तो पुलिस में ट्रांसफ़र करे, हटा दे उन्हें से उसको अफसरान को जो कि किसी सियासी पार्टी की मुलाजमत गुलामी कर रहे हैं। रेंजर्स को बुलाना रेंजर्स को बुलाए, फौज को बुलाना फौज को बुलाए। शहर में कहीं ना कहीं मुसल्ला जत्थे असला लेकर MKM का कत्लेआम कर रहे हैं। मेरा सवाल बनता है ना, किसी और जमात के कारकुन क्यों नहीं शहीद हो रहे? अल्लाह का शुक्र है नहीं शहीद हो रहे। अगर मेरे साथ साथियों की मजीद कुर्बानियां शहर में अमन की तरफ इस शहर को गामजन करने और दहशत गर्दों और गैंग वॉर और मुसल्ला। और अब आपको बताएं, रहनुमा पीपल्स पार्टी सईद गनी का कहना है कि अब से कुछ घंटे पहले न्यू कराची डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हमारे NA 247 के उम्मीदवार की कॉर्नर मीटिंग में फायरिंग की गई, जिससे एक बच्चा जाँ बहक हो गया। सईद गनी के मुताबिक इस वाक़े से कुछ देर पहले हमारे उम्मीदवार खतरा भांप कर वहां से चले गए थे। ये इन अफसोसनाक वाक़यात का तसलसल है जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हो रहे हैं। हुकूमत इस मामले की अदालती तहकीकात करे। लाहौर पर बादल मेहरबान एक बार फिर बरस पड़े। पिंडी स्टॉप टाउनशिप, जौहर टाउन लिंक रोड, फैरोजपुर रोड, कायद आज़म इंडस्ट्रियल एरिया, वापडा टाउन, कैनाल रोड, जल्लो पार्क, रहमान गार्डन, सहाफ़ी कॉलोनी और दीगर इलाकों में हल्की बारिश, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। आपको मौसम के हवाले से आगाह करते चलें। लाहौर पर बादल मेहरबान एक बार फिर बरस पड़े। पिंडी स्टॉप टाउनशिप, जौहर टाउन लिंक रोड, फैरोजपुर रोड, कायद आज़म इंडस्ट्रियल, वापडा टाउन, कैनाल रोड, जल्लो पार्क, रहमान गार्डन, सहाफ़ी कॉलोनी और दीगर इलाकों में हल्की बारिश, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ दौरान इद्दत निकाह केस का फैसला महफूज आज 1 बजे सुना दिया जाएगा। अडियाला जेल में केस की 14 घंटे तवील समाअत, वकला की गवाहों पर जिराह मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया गया। PTI की तरफ से सुलेमान अकरम राजा ने गवाहों पर जिराह की। बानी PTI और बुशरा बीबी ने कमरा अदालत में 342 का बयान रिकॉर्ड करा दिया। बुशरा बीबी ने 14 नवंबर 2017 का तलाकनामा मनगढ़ंत करार दे दिया। कहा जुबानी तलाक अप्रैल 2017 में दी गई, अप्रैल से अगस्त तक इद्दत का दौरानिया गुजारा। 1 जनवरी 2018 को बानी PTI से एक ही निकाह हुआ। नवाज शरीफ ने पुरानी सियासत ही करनी है तो साथ चलना मुश्किल होगा। नवाज शरीफ और बानी PTI का सियासी तरीकाकार एक है। बानी PTI अपनी गलतियों की वजह से आज उन हालात में हैं। पंजाब की सियासत से पीपल्स पार्टी को साजिश के तहत बाहर किया गया। बिलावल भुट्टो जरदारी की GNN के प्रोग्राम न्यूज़ एज विद फ्री हादरी इसमें गुफ्तगू। बोले, कुछ सियासी पार्टियां हमें मजहब, लसानियत और कौमियत पर तकसीम करना चाहती हैं। उम्मीद है इलेक्शन का दिन अच्छा गुजरेगा, धांधली के इल्जामात नहीं लगेंगे। हमें नफरत और तकसीम की सियासत को ख़त्म करना चाहिए। नफरत और तकसीम रही तो मुल्क नहीं चल सकता। हमारे दौर में कोई सियासी कैदी नहीं होगा। जमहूरियत की बेहतरी के लिए हमें मिलकर कोशिशें करनी होंगी। बिलावल भुट्टो ने इक़्तिदार में आकर ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया।
ہم ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کمیشن بنائیں گے، اور اس ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کمیشن نے نہ صرف آج کے حالات کے مطابق مگر ہمارا تاریخ میں جا کے جو ناانصافیاں ہوئے ہیں اس پہ غور کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک سازش کے تحت پنجاب سے آؤٹ کیا گیا، اس کوشش سے کہ ہم وفاقی سیاست سے آؤٹ رہے، ہمیں محدود کرنے کی کوشش کیا، اصل میں اس لیے کہ میاں صاحب نے بھی، خان صاحب نے بھی اس 18ویں ترمیم پہ عمل درآمد نہیں کی۔ وہ جو 2015 میں وزارت ڈیوالو ہونا چاہیے تھے، انہوں نے وہ ڈیوالو نہیں کیا، تو میاں صاحب نے تو پورا پاکستان کی جیلیں ان کے ذاتی جیلیں میں تبدیل کر دیا ہے، اور اب ہم کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی ذاتی جیل موجود ہے، یہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے سندھ میں۔ لیکن جو نون لیگ کے اتحادی ہے وہ اس قسم کی سیاست کرتے ہیں۔ میں یہ رسپانسبلٹی قبول کر رہا ہوں کہ میں نے جو پاکستان پیپلز پارٹی کا پنجاب میں، پختونخوا میں، بلوچستان میں، پورا ملک میں ہمارا فاؤنڈیشن تو ہے، اس فاؤنڈیشن پہ میں نے بلڈ کرنا ہے تاکہ ہم ایک تیسری آپشن پاکستان کے عوام کو دے سکیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک الگ اپروچ ہے، چاہے وہ ہمارا سیاسی اپروچ ہو، ہم کنسنسس بھی یقین رکھتے، جمہوریت بھی ہم 1 بلین ٹری والے نہیں، ہم جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ پی ٹی آئی نے 50 لاکھ گھروں اور 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا، کیا کسی کو گھر ملا؟ کیا بے روزگاری ختم ہو گئی؟ ہماری حکومت ختم نہ کی جاتی تو کوئی بے روزگار نہ ہوتا۔ ہم عوام سے جو وعدہ کریں گے پورا کریں گے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا فیصل آباد میں جلسے سے خطاب، بولے ممی ڈیڈی نہیں، اصل یوتھ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے۔ جب وہ دھرنے دے رہے تھے، ہم لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی ختم کر رہے تھے، موٹر ویز بنا رہے تھے۔ فیصل آباد کے ہر بندے کے پاس روزگار ہونا چاہیے۔ فیصل آباد میں میٹرو بس ہی نہیں، اورنج ٹرین بھی ہونی چاہیے۔ یہ جوش و خروش، یہ جذبہ، یہ پیار، یہ محبت، یہ خلوص، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ کو شکریہ کہوں۔ محترم شہباز شریف صاحب نے آپ کو صرف میٹرو بس پہ ٹرخا دیا۔ یہ فیصل آباد صرف میٹرو بس نہیں، یہاں اورنج لائن بھی ہونی چاہیے۔ یہاں پہ ہر بندے کے پاس روزگار ہونا چاہیے۔ بولو ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ وہ 50 لاکھ نوکریوں والا روزگار نہیں، 1 کروڑ نوکریاں۔ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کسی کو نوکری ملی؟ یہاں تو شہباز شریف صاحب 5 سال کے بعد کوئی مجھے بے روزگار نظر نہیں آنا چاہیے۔ اور کنیا موٹر وے چاہیے تانو؟ کچھ دسو مینو، تسی نہ بھی دسو کہ میں پھر بھی بڑھانی ہے۔ بھائی ہم تو جو بات کرتے ہیں اس کو پورا کرنا جانتے ہیں۔ کہتے ہیں یوتھ کسی اور دے نال ہے، اور یوتھ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے، وہ ممی ڈیڈی والے نہیں، اصل یوتھ، اصل پاکستانی یوتھ۔ That's why نواز شریف loves you۔ جب روٹی 4 روپے کی تھی، چینی 50 روپے کلو تھی، آٹا سستا تھا، پیٹرول 65 روپے لیٹر تھا، ہم انشاءاللہ وہ زمانہ واپس لائیں گے۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز شریف کہتی ہیں کہ نواز شریف کو اب ہرانے کا خواب دیکھنے والے کئی آئے کئی چلے گئے۔ نون لیگ کسی کو چور نہیں کہتی، بدتمیزی میں مقابلہ نہیں کرتے۔ نون لیگ مقابلہ کرتی ہے تو خدمت میں مقابلہ کرتی ہے۔ فیصل آباد میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کو 3 بار نکالا گیا لیکن انہوں نے قومی سلامتی کو داؤ پر نہیں لگایا۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں 8 فروری کو شیر پر مہر لگانی ہے، ہیر پھیر پر نہیں۔ عوام کا ٹھاٹھے مارتا سمندر نواز شریف کے ساتھ ہے۔ 8 فروری کو شیر پر مہر لگائیں گے تو نوجوانوں کے لیے جدید تعلیم کا انتظام کریں گے، لیپ ٹاپ دیں گے، فیصل آباد میں میٹرو بس چلائیں گے، یونیورسٹی بنائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے 5 فروری کو ہونے والی انٹرا پارٹی الیکشن ملتوی۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں فیصلہ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر کیا گیا ہے، پارٹی انتخابات کا شیڈیول جنرل الیکشن کے بعد جاری کیا جائے گا۔ انٹرا پارٹی الیکشن کے باعث امیدواروں اور ووٹرز کی توجہ عام انتخابات سے ہٹ جاتی ہے۔